आज जी साहब ने श्री गंधारन को बोर्ड के बारे जुड़िया गलत की मेरे बारे च मैं इस काबिल नहीं गाने के मैं गाई दिल की गहराइया ना उन्होंने शुक्र अदा करना गंधारन को बोर्ड के बारे उन्होंने अपना इजहार फरमाया है। 22 साल का सफर है गंधारन को बोर्ड 22 साल का एक नौजवान है जवान हो गया है। इसी पैदाइश 1993 च हुई है। इसे जहूर के टाइम से सानू अल्लाह तारा ने डॉक्टर जहूर अहमद अवान देता जो तो साड़ी ख्वाहिश पैदा हुई है कि जहूर से बाद अल्लाह तारा सानू इस काम नू इजाज भी दे ते अल्लाह तारा ने सानू दो इजाज दिते हैं। एक थोड़े सामने है जनाब इजाज रहीम साहब तो एक जनाब इजाज अहमद कुरैशी साहब जो साढ़े चेयरमैन मौजूद नहीं गए थोड़े जहन सवाल उसी इंशाल्लाह कल आसन अच चूंकि वर्किंग डे है जुमा में पूरा उत्ते बड़ी बड़ी जिम्मेदारी एक आलमी कॉन्फ्रेंस उत्थे भी मुनक्द होनी पी उन्हें दफ्तर मोतसब आला है दफ्तर तो इस फते बड़ी उन्होंने कोशिश की थी है। लेकिन उस टाइम उस किश्ती के सवाल लीड पे कर देने उसमें सलमान फारूकी साहब उसे बार पेपर माशाल्लाह हैंड हैड उन लेकिन सारा काम उन्होंने इन्होंने वाले किया है। साढ़े इस वक्फा करने पे हम चार वक्फा करने पे सवा एक बजे थे नमाज हो सी इनशाला वक्फे से बाद दोबारा असी आसी हैं तो नमाज से बाद इनशाला खाना भी हो सी तुसी सारे दोस्त साढ़े मेहमान हो दोपहर का खाना साढ़े ना खासो तो उस छोटी जी एक छोटा जा प्रोफेसर रिट्स आने आए हैं इतने पेशावर यूनिवर्सिटी के उन्होंने सामने गुजारिश की है तो दो से बाद छोटा जा अद्धे घंटे का एक तकरीब है उस पर असी इस फंक्शन खत्म करते सी तो वक्फे से पहले मैं चाहना वा कि साढ़े गंधारन को अकेडमी ने एक सकाफती म्यूजियम हिंदको सकाफती म्यूजियम कायम किया है। वो सारा काम सारा वॉलंटियरली बेसिस पर होया ये दाई कीमती चीज़ा हजारों लखों रुपए की चीज़ा लोगों ने सानू डोनेट की साढ़े जो पिशोर के वर्तावे आए उसनू टेंजिबल जी कल्चर है या रेम साहब ने जो फरमाया कि कल्चर नू कल्चर दे दो इनटेंजिबल ते टेंजिबल असी इनटेंजिबल ते टेंजिबल कल्चर नू भी असी महफूज पे करने उसका एक तुसी इंशाल्लाह मुझे देख सो मुलाजा फरमा सो उसनू ते मैं हूँ गुजारिश कर सा स्टेज पर बैठे साढ़े मुहतरम साथियों से कि वह उसे तले यासुन इतने हिना तैर जो है ना फीता लिया सुन तो उस फीते नू कट सी है लेकिन इस तरीके से मीडिया वाले लोग उत्ते आए सुन सारे ना फोटोग्राफर्स मीडिया कैमरामैन उत्ते आए सुन ताकि मैं चाहना हाँ कि जितने लोग इतने मौजूद हों भी उसका हिस्सा बन उस इफ्तिताह का तो फीता जो कट सी है तो सब दम इस तरफ हो सी मीडिया वाले उत्ते आए सुन तो इन शाला उसी बाद फिर तुम उसी सामने सैर करा सी तो फिर तुम असी दावत दे सी कि तुम चाहो से तशरीफ लियाओ गल कर सन त्रै स्पीकर मैं उन्होंने गुजारिश कर सा कि वह इंतहाई मुख्तसर पांच मिनट का इजारे ख्याल कर इस खातर क्योंकि नमाज है नमाज का वफा असी कर सी तो इस तरह से क्लोज कर सी मेरी हूँ दरखास्त हो सी कि इतने साढ़े स्टेज पर जो साढ़े वो बाहर से जी खवातीन स्पीकर आई हैं वो स्टेज पर तशरीफ रख सन मैं गुजारिश कर सा शाहिदा असगर साहिबा सी मैं उन्होंने डॉक्टर कहना और डॉक्टर होने वाली हैं डॉक्टर शाहिदा असगर सी कि वह तशरीफ लियान तो ताकि इस प्रोग्राम असी शुरू करिए इसी तरीके मेरे को प्रोग्राम नहीं प्रोग्राम जी बढ़ाना पे तो मैं सारे खवातीन की छोटी जी कॉन्फ्रेंस भी की बाल उस नहीं हो सकी पेश लेकिन चलो पेश हुई सी तो अच्छा तो डॉक्टर गुलाम अरशद साहब से भी मेरी इल्तमास है कि वो भी तशरीफ लाओ डॉक्टर गुलाम अरशद डॉक्टर तजीन गुल साहब हैं मौजूद हैं इतने नहीं सिर्फ गुजारिश कर सकते क्योंकि नाथ साने मौखर की थी बावजूद तो उन छोटे जो मुख्तसर जो मैं कर सकूँ
شہزاد مجید شہزاد مجید صاحب سے گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں ان سے نعت پیش کریں اسی وجہ سے باقاعدہ اسپیکر سے نعت شہزاد مجید کا حوالہ بڑا معتبر حوالہ ہے مسلمانوں سے تے سانے سنات دے لوگ سے بہت سارے اقدامات بھی کرنے اپنے کتے بھی ہیں چلا سارا سیشن ہے ایک کتاب ہے انٹر کلچر پاکستان اس کتاب دا باقاعدہ رسم افتتاح انشاءاللہ سی کرنے میں سٹیج تے بیٹھے گزارش کرنا اپنی پہنا سی کہ وہ سٹیج تے سامنے آؤں تے اس کتاب دا باقاعدہ آغاز کروں افتتاح کروں سی کتاب ہے انٹر کلچر پاکستان جڑی ڈاکٹر نور دل صاحب نے لکھی ہے انہاں دا تعلق زارا اٹباد نال ہے تے اس ٹائم دی رہائش امریکہ چ ہے تے انہوں نے تحقیق دی کتاب لکھی ہے اس تے گفتگو مختصر میں چاہساں کہ گفتگو کروں انشاءاللہ تے سب سے پہلے میں ڈاکٹر صلاح الدین صاحب سے گندان کو بورڈ دے وائس چیئرمین پاؤں تے اس کتاب دے بارے اپنا اظہار خیال فرماؤں پاکستان دے بارے اچھی جی سونی کتاب ہے کیونکہ ہسٹری جو تے ہندکو تے کٹ لکھا گیا ہزارے دے خطے سے تعلق رکھنے والے ڈاکٹر شبیر حسین صاحب ہمارے درمیان یہ اپنا ریگولر پیپر بھی پڑھتے ہیں انہوں نے انشاءاللہ کانفرنس پیپر بھی پڑھنا انہوں سے گزارش ہے کتاب کے بارے مختصر نہ پڑھا انہوں نے فرمایا کہ اچھی بہترین کتاب ہے انشاءاللہ کتاب اویلیبل ہے سارے اسٹال پہ بھی رکھ سی کتاب ادھی قیمت ہے انشاءاللہ تے باقی کتابیں بھی ہو سن ساڈا کل تے پرسوں دو دن پروگرام ہے اسی تفصیلات دا ایک پرنٹ آؤٹ سانے لیتا ہے جس ساتھی کو چاہیے ہوے وہ لے سکتا ہے پوری تفصیل موجود ہے اس وچ تمام سپیکرز دا بھی ذکر ہے کہڑے کہڑے سپیکرز ہیں تقریباً دو دن سیشن چل سن گورنر صاحب نے بھی کمنٹ کر چھا ہے مصروفیت دے وجود کہنے میں انشاءاللہ ضروری سے چاہ سن اس کانفرنس دے وچ دو سانے چیزاں رکھیاں نے کل مشاعرہ ہوسی ان کو آدمی مشاعرہ وہ بعد از نماز مغرب شروع ہوسی دوسرا اتوار دن سانے ایک پروگرام رکھا ہے لوکاں دلچسپی دی خاطر ان کو ثقافت پیش ہوسی اس وچ پشور سی شعیب تے ہزارے سی سمیع اللہ تے ایبٹرباد سی شکیل اوان تے پٹوار سی شیر خانی گروپ مجتبہ خان اے آسن انشاءاللہ تے وہ ایک بھرپور پروگرام انشاءاللہ اتوار دے دن سی ان میں اخیر تے ڈاکٹر وقار علی شاہ صاحب ہیں ساڈے پشاور یونیورسٹی کے پروفیسر ہیں انہیں سے میں گزارش کرنا تشریف لے آؤں تے اس کتاب کے بارے اپنا اظہار خیال اخیر تے کنکلوژن انہیں دیتا ہے کہ ویری گڈ بک اینڈ ویری انٹرسٹنگ بک میرے ڈاکٹر عدنان صاحب بھی بیٹھے ہیں انہوں نے بھی کرٹک دا ذکر کیتا ہے کہ بڑا زبردست قسم دا کرٹک ہے اس نے بھی اس کتاب نو بڑا ویلیوبل قرار دیتا ہے اس کتاب نو کیونکہ تواڈے کول کتاب نہیں گی انشاءاللہ تو جدو لے سو تے اے گریٹ بک آن دا ہسٹری آن دا سیولائزیشن آف دا ہندکوانس ہو لیوڈ ہیئر ہو آر لیونگ اینڈ دے ول لیو انشاءاللہ ٹل قیامت تے انشاءاللہ یہ کتاب انشاءاللہ جو ہے نا وہ ویسی اس وچ میں وقفہ کر نیا نماز دا اتھے ڈیڑھ بجے نماز ہوندی نے بالکل نال ہی پٹیاں دے نال ہی رائٹ سائڈ تے مسجد ہے اتھے وضو دی جگہ بھی ہے اسی بعد تسی تشریف لیاؤ اتھے تے دوپہر دا کھانا وے انشاءاللہ تے اسی بعد پروفیسر ڈیٹ سگر آ گئے تے انشاءاللہ اسی بعد پروگرام سیشن جاری رکھ سیں وقفہ ہو جائے انشاءاللہ